बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसल के अंदर जो बड़ा इजलास हुआ है उसमें लताड़ कर रख दिया है, पसीने छुड़वा दिए हैं। नाज़रीन, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि पाकिस्तान ने कतर को एक बड़ी ऑफ़र भी की है। सऊदी अरब के वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कतर की जानिब से हमले के हवाले से जो है मुकम्मल सपोर्ट करने का ऐलान किया है। और इसके साथ ही कतर ने अमेरिका को भी आखिरी वार्निंग दे दी है कि अगर हमले में हमारी मदद ना की तो 400 अरब डॉलर के मुआहदे जो हैं वो ख़त्म समझिएगा। ये नाज़रीन कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान ने कतर पर होने वाले हमले के बाद जो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसल की जो है वो हंगामी मीटिंग बुलाई और उस मीटिंग के अंदर नाज़रीन पाकिस्तान के जो मंदूब हैं, पाकिस्तान के जो एम्बेसडर हैं अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर, आसिम इफ्तिखार साहब, उन्होंने पहले तो जो वहाँ पे बड़े भरपूर अंदाज में पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश किया और फिर इसराइल की जानिब से जो कतर के ऊपर अटैक किया है उसको कंडेम किया और साथ ही न सिर्फ कंडेम किया बल्कि आईना भी दिखाते हुए कहा कि जो ये कहते हैं कि हम जो है वो उनके ऊपर जुल्म हो रहा है, ज़्यादती हो रही है, एक्चुअली वो अपने ऊपर मज़लूमियत का एक नकाब चढ़ाकर ये ड्रामा करने की कोशिश कर रहे हैं, दुनिया को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हकीकत ये है कि जो कुछ गज़ा के अंदर पिछले जो है वो 2 साल से हो रहा है, जो पिछले वैसे तो ये 1948 से होता आ रहा है, लेकिन जब से ये अभी ये हमले शुरू हुए हैं तो उन्होंने कहा कि ये एक नाजायज़ और बिल्कुल भी दुनिया के नक्शे के ऊपर एक मुल्क के तौर पे तो मौजूद है, लेकिन एक नाजायज़ रियासत के तौर पे उन्होंने इसको डिक्लेयर किया, जो पाकिस्तान का उसूली मौक़िफ़ है। और उसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जो ये कहते हैं जी कि हम दहशतगर्दी का जो है उसको सपोर्ट करने वाले ये दहशतगर्दों का हम पीछा कर रहे हैं, एक्चुअली तो वो दहशतगर्दी खुद कर रहे हैं। तो इसके साथ ही उन्होंने बड़े वाज़ेह और वाशगाफ अंदाज में जो कतर की भरपूर हमायत करने का ऐलान किया, गज़ा के मुसलमानों की हमायत करने का ऐलान किया और उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि पाकिस्तान जो है वो मज़लूमों के साथ खड़ा है, कतर के साथ खड़ा हुआ है और हमेशा खड़ा रहेगा। तो इसके साथ ही नाज़रीन दीगर ममालिक और खुद अक़वाम मुत्तहिदा के जो सेक्रेटरी हैं उन्होंने भी स्पीच के अंदर आड़े हाथों लिया। लेकिन नाज़रीन इस पूरे सिनेरियो के अंदर जो सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि इस वक्त जो कतर है उसने जवाबी हमले का फैसला कर लिया है। नाज़रीन, कतर की जानिब से ये हमला कैसे किया जाएगा, कैसे इसको एग्जीक्यूट किया जाएगा, क्या ये ड्रोन अटैक होगा, मिसाइलों से हमला होगा या जंगी तैयारों से, इसके बारे में कुछ भी अभी कहना कबल वक्त होगा। लेकिन जो सऊदी अरब के वलीअहद हैं शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने कहा है कि अब हद क्रॉस की जा चुकी है, जो सुर्ख लाइन थी उसको इन्होंने जो है वो क्रॉस कर लिया है। अब जो है इस हमले का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। नाज़रीन, नो डाउट कि अरब ममालिक इस वक्त आपस में इत्तेहाद उनका नागुज़ीर हो चुका है, क्योंकि इस वक्त जो ख़तरात उनके सर पे मंडला रहे हैं वो ऐसे ख़तरात हैं जो कि उनको मुकम्मल तौर पे यूँ कह लीजिए कि ख़त्म करने की जानिब बढ़ रहे हैं। और जो ग्रेटर इसराइल का मंसूबा है उस मंसूबे को अमली जामा पहनाने की जानिब इसराइल बढ़ रहा है। अब नाज़रीन जो शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान है उनकी जानिब से ये कहा गया है, वो तो शायद नाज़रीन जब उनकी एयर स्पेस इस्तेमाल की गई थी तो उन्होंने सिर्फ इतना कहा था कि जी हम मज़म्मत करते हैं, हम कतर के साथ खड़े हैं। लेकिन अब जब कतर ने देखा है कि अगर हम यहाँ से पीछे हट जाते हैं तो फिर हमारी ऐसी जो बुज़दिली है उसको दुनिया देखेगी और तारीख़ में ये लिखा जाएगा, लिहाजा बेहतर है कि जवाब दिया जाए और तमाम इस्लामी ममालिक को लूप में लेकर। अब नाज़रीन कतर ने कहा जी कि हमला हम करेंगे और हर सूरत करेंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर अमेरिका ने, जिन्होंने हमारी सिक्योरिटी गारंटी ली हुई थी, अगर वो जो है इस हमले में हमारा साथ नहीं देंगे तो फिर हम उनके साथ 400 बिलियन डॉलर के जो तिजारती मुआहदे हैं उनको ख़त्म कर देंगे। तो नाज़रीन ये बहुत बड़ा झटका होगा। अभी जो कतर के ऊपर अटैक हुआ है उसके बाद
یورپ کے اندر، امریکہ کے اندر جو تیل کی قیمتیں ہیں، تیل کی قیمتوں میں بھی اضافہ، اور اس کے بعد جو گیس کی قیمتیں ناظرین خاص طور پہ وہ 30% انکریز ہو گئی ہیں. یعنی جو بھی مڈل ایسٹ کے اندر حالات پیدا ہوں گے اس کا اثر جو ہے وہ عالمی سطح پہ پڑے گا، اور بہت بھرپور طریقے سے. اس کے علاوہ انہوں نے جو تمام تر ٹائز ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ بند کرنے کا اعلان کیا ہے. ساتھ ناظرین جو اور دیگر عرب ممالک ہیں، متحدہ عرب امارات نے جو ہے وہ احتجاجی مراسلہ وہ تھمایا ہے سعودی عرب کے اسرائیل کے سفیر کو. تو اس وقت بھرپور طریقے سے جو ہے وہ رد عمل دیا جا رہا ہے. بظاہر یوں لگ رہا ہے کہ عرب ممالک کے لیے اب اتحاد ناگزیر ہو چکا ہے. دوسری جانب جو امریکی سیکیورٹی کی گارنٹیاں ہیں ان ممالک جیسے سعودی عرب ہے، قطر ہے. اب قطر جو ہے اس میں عدیدہ ایئر بیس مڈل ایسٹ کا سب سے بڑا فوجی اڈا ہے، اور وہاں پہ 10,000 کے قریب جو ہے امریکن فوجی بھی ڈپلائڈ ہیں. ایئر ڈیفنس سسٹم بڑے اسٹیٹ آف دی آرٹ ہے. تو مطلب یہ کہ پوری کوارڈینیشن کے ساتھ اٹیک کیا گیا. خود انہوں نے کہا جی کہ آپ جو حماس کی قیادت ہے ان کے دفتر یہاں پہ بنائیں، ان کو یہاں پہ بلائیں اور بیٹھ کے بات چیت کریں، اور جو ان کی جانب سے سجیشنز دی گئی ہیں اس پہ غور کیا جائے. لیکن اصل میں بلانے کے بعد ان کے اوپر اٹیک کروانا، اور اٹیک کروا کے پھر بعد میں کہنا جی مجھے اچھا نہیں لگا، مجھے صرف برا محسوس ہوا ہے. لیکن اب جو خبریں ناظرین آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ عرب ممالک کے اتحاد کی خبریں، اور ابھی جو ریسنٹلی ملاقاتیں ہوئی ہیں رشیا کے ساتھ، رشیا کے جو فارن منسٹر ہیں سرگئی لاروف وہ وہاں پہ پہنچے ہیں، اور انہوں نے قطر کے جو امیر ہیں ان کے ساتھ ملاقات کی ہے. تو اب ناظرین اپنا دفاع جو ہے اس کو چائنا اور رشیا پاکستان کی جانب اب کنورٹ کرتا ہوا یہ عرب ریجن دکھائی دے رہا ہے. امریکہ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اس سنگین غلطی کے اوپر شدید قسم کا پچھتا رہا ہوگا کہ میں نے یہ کیا کر دیا ہے. اب دوسری جانب ایک اور بڑی خبر ہے کہ پاکستان نے جو ہے وہ حملے کے حوالے سے بڑی آفر دی ہے، ایسا کہا جا رہا ہے لیکن کنفرمیشن نہیں ہے. کچھ ذرائع جو ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ پاکستان نے ایئر سپورٹ کے حوالے سے جو ہے وہ ان کو کہا ہے کہ ہم آپ کی مدد کر سکتے ہیں، اور دوسرا ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم آپ کو جدید ترین جنگی طیارے دینے کے لیے بھی تیار ہیں، جس میں JF-17 تھنڈر بلاک 3 ہیں، اور اپ کمنگ جو بلاک 4 ہے وہ بھی دیے جا سکتے ہیں. تو ناظرین رشیا نے بھی سیکیورٹی گارنٹی کے حوالے سے کچھ اہم ترین باتیں کی ہیں، پاکستان نے بھی کی ہیں. چائنا کی طرف جو ہے وہ اب عرب ریجن یہ سارے کے سارا امڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. یوں لگ رہا ہے ناظرین کہ آئندہ کچھ عرصے کے اندر آپ کو یہ بہت غیر معمولی خطے کے اندر تبدیلیاں نظر آئیں گی. بظاہر امریکہ نے خطے کے جن ممالک کے اندر اپنے قدم جما رکھے ہیں ان ممالک کی سیکیورٹی کی ذمہ داری تو اس نے لی ہوئی ہے، لیکن اس میں اگر اسرائیل اٹیک کرے گا تو کوئی بھی ایکشن امریکہ کی جانب سے نہیں لیا جائے گا. اور ناظرین یہ بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ اب امریکہ کا عدیدہ ایئر بیس جو ہے اس کو قطر خالی کروانے جا رہا ہے، اور نوٹس بھی دے دیا گیا ہے. اور یہ بھی ناظرین خبریں آ رہی ہیں کہ بحیرہ احمر کے کنارے پر موجود ہے جو ینبع شہر ہے، یہ بالکل سعودی عرب کے ایریا ہے، تو وہاں پہ امریکہ ایک اپنا بڑا فوجی اڈا قائم کر رہا ہے، اور یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ وہاں پہ شفٹ کر رہا ہے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.